استثنا चौथा बाब। और अब ए इस्राएलियों, जो आयन और अहकाम मैं तुमको सिखाता हूं, तुम उन पर अमल करने के लिए उनको सुन लो, ताकि तुम जिंदा रहो और उस मुल्क में जिसे खुदावंद तुम्हारे बाप दादा का खुदा तुमको देता है, दाखिल होकर उस पर कब्जा कर लो। जिस बात का मैं तुमको हुक्म देता हूं, उसमें ना तो कुछ बढ़ाना और ना कुछ घटाना, ताकि तुम खुदावंद अपने खुदा के अहकाम को, जो मैं तुमको देता हूं, मान सको। जो कुछ खुदावंद ने बाल फगोर के सबब से किया, वो तुमने अपनी आंखों से देखा है, क्योंकि उन सब आदमियों को जिन्होंने बाल फगोर की पैरवी की, खुदावंद तेरे खुदा ने तेरे बीच से नाबूद कर दिया। पर तुम जो खुदावंद अपने खुदा से लिपटे रहे हो, सब के सब आज तक जिंदा हो। देखो, जैसा खुदावंद मेरे खुदा ने मुझे हुक्म दिया, उसके मुताबिक मैंने तुमको आयन और अहकाम सिखा दिए हैं, ताकि उस मुल्क में उन पर अमल करो जिस पर कब्जा करने के लिए जा रहे हो। सो तुम इनको मानना और अमल में लाना, क्योंकि और कौमों के सामने यही तुम्हारी अक्ल और दानिश ठहरेंगे। वो इन तमाम आयन को सुनकर कहेंगी कि यकीनन ये बुजुर्ग कौम नहायत अक्लमंद और दानिश्वर है, क्योंकि ऐसी बड़ी कौम कौन है जिसका माबूद इस कदर उसके नजदीक हो, जैसा खुदावंद हमारा खुदा, कि जब कभी हम उससे दुआ करें हमारे नजदीक है। और कौन ऐसी बुजुर्ग कौम है जिसके आयन और अहकाम ऐसे रास्त हैं, जैसी ये सारी शरीयत है जिसे मैं आज तुम्हारे सामने रखता हूं। सो तू जरूर ही अपनी एहतियात रखना और बड़ी हिफाजत करना, ताना हो कि तू वो बातें जो तूने अपनी आंख से देखी हैं भूल जाए, और वो जिंदगी भर के लिए तेरे दिल से जाती रहें, बल्कि तू उनको अपने बेटों और पोतों को सिखाना, खसूसन उस दिन की बातें जब तू खुदावंद अपने खुदा के हजूर होरेब में खड़ा हुआ, क्योंकि खुदावंद ने मुझसे कहा था कि कौम को मेरे हजूर जमा कर, और मैं उनको अपनी बातें सुनाऊंगा, ताकि वो ये सीखें कि जिंदगी भर जब तक जमीन पर जीते रहें मेरा खौफ माने, और अपने बाल बच्चों को भी यही सिखाएं। चुनाचे तुम नजदीक जाकर उस पहाड़ के नीचे खड़े हुए, और वो पहाड़ आग से दहक रहा था, और उसकी लौ आसमान तक पहुंचती थी, और गिरदा गिर्द तारीकी और घटा और जुल्मत थी। और खुदावंद ने उस आग में से होकर तुमसे कलाम किया। तुमने बातें तो सुनी, लेकिन कोई सूरत ना देखी, फक्त आवाज ही आवाज सुनी। और उसने तुमको अपने अहद के 10 अहकाम बताकर उनके मानने का हुक्म दिया, और उनको पत्थर की 2 लोहों पर लिख भी दिया। उस वक्त खुदावंद ने मुझे हुक्म दिया कि तुमको ये आयन और अहकाम सिखाऊं, ताकि तुम उस मुल्क में जिस पर कब्जा करने के लिए जा रहे हो, उन पर अमल करो। सो तुम अपनी खूब ही एहतियात रखना, क्योंकि तुमने उस दिन जब खुदावंद ने आग में से होकर होरेब में तुमसे कलाम किया, किसी तरह की कोई सूरत नहीं देखी, ताना हो कि तुम बिगड़कर किसी शक्ल या सूरत की खोदी हुई मूरत अपने लिए बना लो, जिसकी शबी किसी मर्द या औरत या जमीन के किसी हैवान
یا ہوا میں اڑنے والے پرندے، یا زمین کے رینگنے والے جاندار، یا مچھلی سے جو زمین کے نیچے پانی میں رہتی ہے ملتی ہو، یا جب تو آسمان کی طرف نظر کرے اور تمام اجرام فلک یعنی سورج اور چاند اور تاروں کو دیکھے تو گمراہ ہو کر انہی کو سجدہ اور ان کی عبادت کرنے لگے جن کو خداوند تیرے خدا نے روئے زمین کی سب قوموں کے لیے رکھا ہے۔ لیکن خداوند نے تم کو چنا اور تم کو گویا لوہے کی بھٹی یعنی مصر سے نکال لے آیا ہے، تاکہ تم اس کی میراث کے لوگ ٹھہرو، جیسا آج ظاہر ہے۔ اور تمہارے ہی سبب سے خداوند نے مجھ سے ناراض ہو کر قسم کھائی کہ میں یردن پار نہ جاؤں اور نہ اس اچھے ملک میں پہنچنے پاؤں جسے خداوند تیرا خدا میراث کے طور پر تجھ کو دیتا ہے، بلکہ مجھے اسی ملک میں مرنا ہے۔ میں یردن پار نہیں جا سکتا، لیکن تم پار جا کر اس اچھے ملک پر قبضہ کرو گے، سو تم احتیاط رکھو، تا نہ ہو کہ تم خداوند اپنے خدا کے اس عہد کو جو اس نے تم سے باندھا ہے بھول جاؤ، اور اپنے لیے کسی چیز کی شبیہ کی کھودی ہوئی مورت بنا لو، جس سے خداوند تیرے خدا نے تجھ کو منع کیا ہے، کیونکہ خداوند تیرا خدا بھسم کرنے والی آگ ہے، وہ غیور خدا ہے۔ اور جب تجھ سے بیٹے اور پوتے پیدا ہوں اور تم کو اس ملک میں رہتے ہوئے ایک مدت ہو جائے اور تم بگڑ کر کسی چیز کی شبیہ کی کھودی ہوئی مورت بنا لو اور خداوند اپنے خدا کے حضور شرارت کر کے اسے غصہ دلاؤ، تو میں آج کے دن تمہارے برخلاف آسمان اور زمین کو گواہ بناتا ہوں کہ تم اس ملک سے جس پر قبضہ کرنے کو یردن پار جانے پر ہو جلد بالکل فنا ہو جاؤ گے۔ تم وہاں بہت دن رہنے نہ پاؤ گے، بلکہ بالکل نابود کر دیے جاؤ گے، اور خداوند تم کو قوموں میں تتر بتر کرے گا، اور جن قوموں کے درمیان خداوند تم کو پہنچائے گا ان میں تم تھوڑے سے رہ جاؤ گے، اور وہاں تم آدمیوں کے ہاتھ کے بنے ہوئے لکڑی اور پتھر کے دیوتاؤں کی عبادت کرو گے، جو نہ دیکھتے، نہ سنتے، نہ کھاتے، نہ سونگتے ہیں۔ لیکن وہاں بھی اگر تم خداوند اپنے خدا کے طالب ہو تو وہ تجھ کو مل جائے گا، بشرطہ کہ تو اپنے پورے دل سے اور اپنی ساری جان سے اسے ڈھونڈے۔ جب تو مصیبت میں پڑے گا اور یہ سب باتیں تجھ پر گزریں گی تو آخری دنوں میں تو خداوند اپنے خدا کی طرف پھرے گا اور اس کی مانے گا، کیونکہ خداوند تیرا خدا رحیم خدا ہے۔ وہ تجھ کو نہ تو چھوڑے گا اور نہ ہلاک کرے گا، اور نہ اس عہد کو بھولے گا جس کی قسم اس نے تیرے باپ دادا سے کھائی۔ اور جب سے خدا نے انسان کو زمین پر پیدا کیا تب سے شروع کر کے تو ان گزرے ایام کا حال جو تجھ سے پہلے ہو چکے پوچھ، اور آسمان کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک دریافت کر کہ اتنی بڑی واردات کی طرح کبھی کوئی بات ہوئی یا سننے میں بھی آئی؟ کیا کبھی کوئی قوم خدا کی آواز جیسے تو نے سنی آگ میں سے آتی ہوئی سن کر زندہ بچی ہے؟ یا کبھی خدا نے ایک قوم کو کسی دوسری قوم کے بیچ سے نکالنے کا ارادہ کر کے امتحانوں اور نشانوں اور معجزوں اور جنگ اور زوراور ہاتھ اور بلند بازو اور ہولناک ماجروں کے وسیلہ سے ان کو اپنی خاطر برگزیدہ کرنے کے لیے
وہ کام کیے جو خداوند تمہارے خدا نے تمہاری آنکھوں کے سامنے مصر میں تمہارے لیے کیے۔ یہ سب کچھ تجھ کو دکھایا گیا تاکہ تو جانے کہ خداوند ہی خدا ہے اور اس کے سوا اور کوئی ہے ہی نہیں۔ اس نے اپنی آواز آسمان سے تجھ کو سنائی تاکہ تجھ کو تربیت کرے، اور زمین پر اس نے تجھ کو اپنی بڑی آگ دکھائی، اور تو نے اس کی باتیں آگ کے بیچ میں سے آتی ہوئی سنی۔ اور چونکہ اسے تیرے باپ دادا سے محبت تھی، اسی لیے اس نے ان کے بعد ان کی نسل کو چن لیا، اور تیرے ساتھ ہو کر اپنی بڑی قدرت سے تجھ کو مصر سے نکال لایا، تاکہ تیرے سامنے سے ان قوموں کو جو تجھ سے بڑی اور زوراور ہیں دفع کرے، اور تجھ کو ان کے ملک میں پہنچائے، اور اسے تجھ کو میراث کے طور پر دے، جیسا آج کے دن ظاہر ہے۔ پس آج کے دن تو جان لے اور اس بات کو اپنے دل میں جما لے کہ اوپر آسمان میں اور نیچے زمین پر خداوند ہی خدا ہے، اور کوئی دوسرا نہیں۔ سو تو اس کے آئین اور احکام کو جو میں تجھ کو آج بتاتا ہوں ماننا، تاکہ تیرا اور تیرے بعد تیری اولاد کا بھلا ہو، اور ہمیشہ اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے تیری عمر دراز ہو۔ پھر موسیٰ نے یردن کے پار مشرق کی طرف 3 شہر الگ کیے، تاکہ ایسا خونی جو انجانے بغیر قدیمی عداوت کے اپنے پڑوسی کو مار ڈالے وہ وہاں بھاگ جائے، اور ان شہروں میں سے کسی میں جا کر جیتا بچ رہے۔ یعنی روبینیوں کے لیے تو شہر بسر ہو جو ترائی میں بیابان کے بیچ واقع ہے، اور جدیوں کے لیے شہر رامات جو جلاد میں ہے، اور منسیوں کے لیے باسن کا شہر جولان۔ یہ وہ شریعت ہے جو موسیٰ نے بنی اسرائیل کے آگے پیش کی۔ یہی وہ شہادتیں اور آئین اور احکام ہیں جن کو موسیٰ نے بنی اسرائیل کو ان کے مصر سے نکلنے کے بعد یردن کے پار اس وادی میں جو بیت فگور کے مقابل ہے کہہ سنایا، یعنی اموریوں کے بادشاہ سیون کے ملک میں جو حسبون میں رہتا تھا، جسے موسیٰ اور بنی اسرائیل نے ملک مصر سے نکلنے کے بعد مارا، اور پھر اس کے ملک کو اور باسن کے بادشاہ اوج کے ملک کو اپنے قبضہ میں کر لیا۔ اموریوں کے ان دونوں بادشاہوں کا یہ ملک یردن پار مشرق کی طرف ایروئیر سے جو وادی ارنون کے کنارے واقع ہے، کوہ سیون تک، جسے ہرمون بھی کہتے ہیں، پھیلا ہوا ہے۔ اسی میں یردن پار مشرق کی طرف میدان کے دریا تک جو پسگا کے ڈھال کے نیچے بہتا ہے، وہاں کا سارا میدان شامل ہے۔ استثنا 5واں باب۔ پھر موسیٰ نے سب اسرائیلیوں کو بلوا کر ان کو کہا، اے اسرائیلیو، تم ان آئین اور احکام کو سن لو جن کو میں آج تم کو سناتا ہوں، تاکہ تم ان کو سیکھ کر ان پر عمل کرو۔ خداوند ہمارے خدا نے حوریب میں ہم سے ایک عہد باندھا۔ خداوند نے یہ عہد ہمارے باپ دادا سے نہیں بلکہ خود ہم سے جو یہاں آج کے دن جیتے ہیں باندھا۔ خداوند نے تم سے اس پہاڑ پر روبرو آگ کے بیچ میں سے باتیں کی۔ اس وقت میں تمہارے اور خداوند کے درمیان کھڑا ہوا تاکہ خداوند کا کلام تم پر ظاہر کروں، کیونکہ تم آگ کے سبب سے ڈرے ہوئے تھے اور پہاڑ پر نہ چڑھے۔ تب اس نے کہا،
खुदावंद तेरा खुदा जो तुझको मुल्क मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल लाया मैं हूँ। मेरे आगे तू और माबूदों को ना मानना। तू अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है। तू उनके आगे सिजदा ना करना और ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा गयूर खुदा हूँ। और जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सजा देता हूँ, और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूँ। तो खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, क्योंकि खुदावंद उसको जो उसका नाम बेफायदा लेता है बेगुनाह ना ठहराएगा। तू खुदावंद अपने खुदा के हुक्म के मुताबिक सब्बत के दिन को याद करके पाक मानना। 6 दिन तक तू मेहनत करके अपना सारा कामकाज करना, लेकिन 7वां दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है। उसमें ना तू कोई काम करे, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा गुलाम, ना तेरी लौंडी, ना तेरा बैल, ना तेरा गधा, ना तेरा और कोई जानवर, और ना कोई मुसाफिर जो तेरे फाटकों के अंदर हो, ताकि तेरा गुलाम और तेरी लौंडी भी तेरी तरह आराम करें। और याद रखना कि तू मुल्क मिस्र में गुलाम था, और वहां से खुदावंद तेरा खुदा अपने जोरावर हाथ और बुलंद बाजू से तुझको निकाल लाया। इसलिए खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको सब्बत के दिन को मानने का हुक्म दिया। अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना, जैसा खुदावंद तेरे खुदा ने तुझे हुक्म दिया है, ताकि तेरी उम्र दराज हो और जो मुल्क खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है उसमें तेरा भला हो। तू खून ना करना, तू जना ना करना, तू चोरी ना करना, तू अपने पड़ोसी के खिलाफ झूठी गवाही ना देना, तू अपने पड़ोसी की बीवी का लालच ना करना, और ना अपने पड़ोसी के घर या उसके खेत या गुलाम या लौंडी या बैल या गधे या उसकी किसी और चीज का ख़्वाहा होना। यही बातें खुदावंद ने उस पहाड़ पर आग और घटा और जुल्मत में से तुम्हारी सारी जमायत को बुलंद आवाज से कहीं, और इससे ज्यादा और कुछ न कहा। और इन्हीं को उसने पत्थर की 2 लौहों पर लिखा और उनको मेरे सपुर्द किया। और जब वो पहाड़ आग से दहक रहा था और तुमने वो आवाज अंधेरे में से आती सुनी, तो तुम और तुम्हारे कबीलों के सरदार और बुजुर्ग मेरे पास आए, और तुम कहने लगे कि खुदावंद हमारे खुदा ने अपनी शौकत और अजमत हमको दिखाई, और हमने उसकी आवाज आग में से आती सुनी। आज हमने देख लिया कि खुदावंद इंसान से बातें करता है, तो भी इंसान जिंदा रहता है। सो अब हम क्यों अपनी जान दें, क्योंकि ऐसी बड़ी आग हमको भस्म कर देगी। अगर हम खुदावंद अपने खुदा की आवाज फिर सुने तो मर ही जाएंगे, क्योंकि ऐसा कौन सा बशर है जिसने जिंदा खुदा की आवाज हमारी तरह आग में से आती सुनी हो और फिर भी जीता रहा। सो तू ही नजदीक जाकर जो कुछ खुदावंद हमारा खुदा कहे उसे सुन ले, और तू ही वो बातें जो खुदावंद हमारा खुदा तुझसे कहे हमको बताना
और हम उसे सुनेंगे और उस पर अमल करेंगे। और जब तुम मुझसे गुफ्तगू कर रहे थे तो खुदावंद ने तुम्हारी बातें सुनी। तब खुदावंद ने मुझसे कहा कि मैंने इन लोगों की बातें जो उन्होंने तुझसे कहीं सुनी हैं। जो कुछ उन्होंने कहा ठीक कहा। काश उनमें ऐसा ही दिल होता कि वो मेरा खौफ मानकर हमेशा मेरे सब हुक्मों पर अमल करते, ताकि सदा उनका और उनकी औलाद का भला होता। सो तू जाकर उनसे कह दे कि तुम अपने डेरों को लौट जाओ, पर तू यहीं मेरे पास खड़ा रह, और मैं वो सब फरमान और सब आइन और अहकाम जो तुझे उनको सिखाने हैं तुझको बताऊंगा, ताकि वो उन पर उस मुल्क में जो मैं उनको कब्जा करने के लिए देता हूं अमल करें। सो तुम एहतियात रखना, और जैसा खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको हुक्म दिया है वैसा ही करना, और दाहिने या बाएं हाथ को ना मुड़ना। तुम उस सारे तरीक पर जिसका हुक्म खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको दिया है चलना, ताकि तुम जीते रहो और तुम्हारा भला हो, और तुम्हारी उम्र उस मुल्क में जिस पर तुम कब्जा करोगे दराज हो। इस्तिस्ना छठा बाब। ये वो फरमान और आइन और अहकाम हैं जिनको खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुमको सिखाने का हुक्म दिया है, ताकि तुम उन पर उस मुल्क में अमल करो जिस पर कब्जा करने के लिए पार जाने को हो। और तू अपने बेटों और पोतों समेत खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानकर उसके तमाम आइन और अहकाम पर जो मैं तुझको बताता हूं जिंदगी भर अमल करना, ताकि तेरी उम्र दराज हो। इसीलिए ऐ इस्राएल, सुन और एहतियात करके उन पर अमल कर, ताकि तेरा भला हो और तुम खुदावंद अपने बाप दादा के खुदा के वादा के मुताबिक उस मुल्क में जिसमें दूध और शहद बहता है नहायत बढ़ जाओ। सुन ऐ इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख, और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें, और तू इनको अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना, और घर बैठे और राह चलते और लेटते और उठते वक्त इनका जिक्र किया करना। और तू निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना, और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानंद हों, और तू उनको अपने घर की चौखटों और अपने फाटकों पर लिखना। और जब खुदावंद तेरा खुदा तुझको उस मुल्क में पहुंचाए जिसे तुझको देने की कसम उसने तेरे बाप दादा इब्राहिम और इसहाक और याकूब से खाई, और जब वो तुझको बड़े बड़े और अच्छे शहर जिनको तूने नहीं बनाया और अच्छी अच्छी चीजों से भरे हुए घर जिनको तूने नहीं भरा, और खोदे खदाए हौज जो तूने नहीं खोदे, और अंगूर के बाग और जैतून के दरख्त जो तूने नहीं लगाए अनायत करे, तो तू खाए और सेर हो। तो तू होशियार रहना ता ऐसा न हो कि तू खुदावंद को जो तुझको मुल्के मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल लाया भूल जाए। तू खुदावंद अपने खुदा का खौफ मानना और उसी की इबादत करना और उसी के नाम की कसम खाना। तुम और माबूदों की यानी उन कौमों के माबूदों की जो तुम्हारे आसपास रहती हैं पैरवी ना करना, क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा जो तेरे दरमियान है गयूर खुदा है।
سو ایسا نہ ہو کہ خداوند تیرے خدا کا غضب تجھ پر بھڑکے اور وہ تجھ کو روئے زمین پر سے فنا کر دے۔ تم خداوند اپنے خدا کو مت آزمانا، جیسا کہ تم نے اسے ماسا میں آزمایا تھا۔ تم جافشانی سے خداوند اپنے خدا کے حکموں اور شہادتوں اور آئین کو جو اس نے تجھ کو فرمائے ہیں ماننا، اور تو وہی کرنا جو خداوند کی نظر میں درست اور اچھا ہے، تاکہ تیرا بھلا ہو۔ اور جس اچھے ملک کی بابت خداوند نے تیرے باپ دادا سے قسم کھائی، تو اس میں داخل ہو کر اس پر قبضہ کر سکے، اور خداوند تیرے سب دشمنوں کو تیرے آگے سے دفع کرے، جیسا اس نے کہا۔ اور جب آئندہ زمانہ میں تیرے بیٹے تجھ سے سوال کریں کہ جن شہادتوں اور آئین اور فرمان کے ماننے کا حکم خداوند ہمارے خدا نے تم کو دیا ہے، ان کا مطلب کیا ہے، تو اپنے بیٹوں کو یہ جواب دینا کہ جب ہم مصر میں فرعون کے غلام تھے تو خداوند اپنے زوراور ہاتھ سے ہم کو مصر سے نکال لایا، اور خداوند نے بڑے بڑے اور ہولناک عجائب و نشان ہمارے سامنے اہل مصر اور فرعون اور اس کے سب گھرانہ پر کر کے دکھائے، اور ہم کو وہاں سے نکال لایا تاکہ ہم کو اس ملک میں جسے ہم کو دینے کی قسم اس نے ہمارے باپ دادا سے کھائی پہنچائے۔ سو خداوند نے ہم کو ان سب احکام پر عمل کرنے اور ہمیشہ اپنی بھلائی کے لیے خداوند اپنے خدا کا خوف ماننے کا حکم دیا ہے، تاکہ وہ ہم کو زندہ رکھے، جیسا آج کے دن ظاہر ہے۔ اور اگر ہم احتیاط رکھیں کہ خداوند اپنے خدا کے حضور ان سب حکموں کو مانے جیسا اس نے ہم سے کہا ہے، تو اسی میں ہماری صداقت ہوگی۔ استثنا 7واں باب۔ جب خداوند تیرا خدا تجھ کو اس ملک میں جس پر قبضہ کرنے کے لیے تو جا رہا ہے پہنچا دے، اور تیرے آگے سے ان بہت سی قوموں کو، یعنی ہیتیوں اور جرجاسیوں اور اموریوں اور کینانیوں اور فریزیوں اور حویوں اور یبوسیوں کو، جو 7 قومیں تجھ سے بڑی اور زوراور ہیں، نکال دے۔ اور جب خداوند تیرا خدا ان کو تیرے آگے شکست دلائے اور تو ان کو مار لے، تو ان کو بالکل نابود کر ڈالنا۔ تو ان سے کوئی عہد نہ باندھنا اور نہ ان پر رحم کرنا۔ تو ان سے بیاہ شادی بھی نہ کرنا، نہ ان کے بیٹوں کو اپنی بیٹیاں دینا اور نہ اپنے بیٹوں کے لیے ان کی بیٹیاں لینا، کیونکہ وہ تیرے بیٹوں کو میری پیروی سے برگشتہ کر دیں گے، تاکہ وہ اور معبودوں کی عبادت کریں۔ یوں خداوند کا غضب تم پر بھڑکے گا اور وہ تجھ کو جلد ہلاک کر دے گا۔ بلکہ تم ان سے یہ سلوک کرنا کہ ان کے مذہبوں کو ڈھا دینا، ان کے ستونوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دینا اور ان کی یسرتوں کو کاٹ ڈالنا اور ان کی تراشی ہوئی مورتیں آگ میں جلا دینا، کیونکہ تو خداوند اپنے خدا کے لیے ایک مقدس قوم ہے۔ خداوند تیرے خدا نے تجھ کو روئے زمین کی اور سب قوموں میں سے چن لیا ہے، تاکہ اس کی خاص امت ٹھہرے۔ خداوند نے جو تم سے محبت کی اور تم کو چن لیا، تو اس کا سبب یہ نہ تھا کہ تم شمار میں اور قوموں سے زیادہ تھے، کیونکہ تم سب قوموں سے شمار میں کم تھے، بلکہ چونکہ خداوند کو تم سے محبت ہے اور وہ اس قسم کو جو اس نے تمہارے باپ دادا سے کھائی پورا کرنا چاہتا تھا، اس لیے
खुदावंद तुमको अपने जोरावर हाथ से निकाल लाया और गुलामी के घर यानी मिस्र के बादशाह फिरौन के हाथ से तुमको मखलसी बख्शी, सो जान ले कि खुदावंद तेरा खुदा वही खुदा है। वो वफादार खुदा है, और जो उससे मोहब्बत रखते और उसके हुक्मों को मानते हैं, उनके साथ 1000 पुश्त तक वो अपने अहद को कायम रखता और उन पर रहम करता है। और जो उससे अदावत रखते हैं, उनको उनके देखते ही देखते बदला देकर हलाक कर डालता है। वो उसके बारे में जो उससे अदावत रखते हैं देर न करेगा, बल्कि उसी के देखते देखते उसे बदला देगा। इसलिए जो फरमान और आईन और अहकाम मैं आज के दिन तुमको बताता हूं, तुम उनको मानना और उन पर अमल करना। और तुम्हारे इन हुक्मों को सुनने और मानने और उन पर अमल करने के सबब से खुदावंद तेरा खुदा भी तेरे साथ उस अहद और रहमत को कायम रखेगा जिनकी कसम उसने तेरे बाप दादा से खाई, और तुझसे मोहब्बत रखेगा और तुझको बरकत देगा और बढ़ाएगा। और उस मुल्क में जिसे तुझको देने की कसम उसने तेरे बाप दादा से खाई, वो तेरी औलाद पर और तेरी जमीन की पैदावार यानी तेरे गल्ला और मै और तेल पर और तेरे गाय बैल के और भेड़ बकरियों के बच्चों पर बरकत नाजल करेगा। तुझको सब कौमों से ज्यादा बरकत दी जाएगी, और तुम में या तुम्हारे चौपायों में ना तो कोई अकीम होगा न बांझ। और खुदावंद हर किस्म की बीमारी तुझसे दूर करेगा, और मिस्र के उन बुरे रोगों को जिनसे तू वाकिफ है तुझको लगने ना देगा, बल्कि उनको उन पर जो तुझसे अदावत रखते हैं नाजल करेगा। और तू उन सब कौमों को जिनको खुदावंद तेरा खुदा तेरे काबू में कर देगा नाबूद कर डालना। तू उन पर तरस ना खाना और न उनके देवताओं की इबादत करना, वरना ये तेरे लिए एक जाल होगा। और अगर तेरा दिल भी ये कहे कि ये कौमें तो मुझसे ज्यादा हैं, मैं इनको क्यों कर निकालूं, तो भी तू उनसे ना डरना, बल्कि जो कुछ खुदावंद तेरे खुदा ने फिरौन और सारे मिस्र से किया उसे खूब याद रखना, यानी उन बड़े बड़े तजुर्बों को जिनको तेरी आंखों ने देखा, और उन निशानों और मोजज़ों और जोरावर हाथ और बुलंद बाजू को जिनसे खुदावंद तेरा खुदा तुझको निकाल लाया। क्योंकि तेरा खुदा ऐसा ही उन सब कौमों से करेगा जिनसे तू डरता है, बल्कि खुदावंद तेरा खुदा उनमें जंबूरों को बेच देगा, यहां तक कि जो उनमें से बाकी बचकर छुप जाएंगे वो भी तेरे आगे से हलाक हो जाएंगे। सो तू उनसे दहशत न खाना, क्योंकि खुदावंद तेरा खुदा तेरे बीच में है, और वो खुदाए अजीम और मुहीब है। और खुदावंद तेरा खुदा उन कौमों को तेरे आगे से थोड़ा थोड़ा करके दफा करेगा। तू एक ही दम उनको हलाक ना करना, ऐसा ना हो कि जंगली दरिंदे भड़कर तुझ पर हमला करने लगें, बल्कि खुदावंद तेरा खुदा उनको तेरे हवाला करेगा और उनको ऐसी शिकस्ते फाश देगा कि वो नाबूद हो जाएंगे, और वो उनके बादशाहों को तेरे काबू में कर देगा, और तू उनका नाम सफाए रोजगार से मिटा डालेगा, और कोई मर्द तेरा सामना ना कर सकेगा, यहां तक कि तू उनको नाबूद कर देगा। तुम उनके देवताओं की तराशी हुई मूर्तों को आग से जला देना, और जो चांदी या सोना उन पर हो उसका तू लालच ना करना,
اور नہ उसे लेना, ताना हो कि तू उसके फंदे में फंस जाए, क्योंकि ऐसी बात खुदावन तेरे खुदा के आगे मकरू है। तो तू ऐसी मकरू चीज अपने घर में लाकर उसकी तरह नेस्त कर दिया जाने के लायक न बन जाना, बल्कि तू उससे अजहद घिन खाना और उससे बिल्कुल नफरत रखना, क्योंकि वो मालून चीज है।